जौहर जनाब, अब कुछ शबान के महीने के हवाले से बात कर लेते हैं। शबान का महीना रमज़ान की रोशनी से पहले का पैगाम है। एक ऐसा महीना जो दिल को नरम करने और रूह को रोशन करने का मौका देता है। इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़्यादा रोज़े रखते और रातों को इबादत में गुजारते ताकि रमज़ान के मुक़द्दस महीने की तैयारी मुकम्मल हो। ये महीना हमें याद दिलाता है कि हर दुआ, हर इस्तग़फ़ार, हर छोटी नेकी दिल को सुकून और रूह को रोशनी बख्शती है। शबान की बरकतें हमें ये सबक देती हैं कि अल्लाह के करीब होने का सबसे खूबसूरत जो रास्ता है ना, वो दिल की पाकीज़गी है, दिल की नरमी है और इबादत से होकर ही गुजरता है। तो आइए फिर इस महीने में अपने दिलों को संवारें, रोज़े रखें और इबादत करें और अल्लाह की रहमत, उसकी बख्शिश के मज़ीद करीब हो जाए। तो आज इसी महीने के बारे में जानेंगे, इसकी अहमियत और फ़जीलत के हवाले से जानेंगे। और इस पर बात करने के लिए डॉक्टर पीर तारिक शरीफजादा साहब हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं और साथ ही साथ मुफ्ती बहराम शाहिद साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। आप दोनों को खुश आमदीद कहते हैं जागो लाहौर में। पीर साहब, आप ही से मैं आगाज़ करूँगी। शाबान का महीना, इसकी अहमियत और फ़जीलत से ही अपने गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अहमियत और फ़जीलत के हवाले से बताइए। बिस्मिल्लाह रब्बि मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम। सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया, और यकीनन शाबान पर, शाबान के महीने में बात करना, इससे ज़्यादा खैर की बात क्या हो सकती है। हर महीना जो है, जैसे कुरान हकीम हम तक ये ख़बर पहुँचाता है कि अल्लाह की निगाह में ये परवरदिगार आलम ने ये जो निज़ाम कायम कर रखा है, निज़ामुल औक़ात जिसे कहते हैं, वक्त की जो तकवीम है, उसकी बुनियाद पर महीनों की तादाद 12 ही है। और हर महीने की अपनी कुछ इनफरादियत है जो बाकी महीनों से उसे मुमताज़ करता है, और उसका अपना एक तारुफ़ और बुनियादी हवाला है। आप तसव्वुर करें एक ऐसा महीना जिसे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना महीना करार दिया हो। इससे बढ़कर उस महीने की फजीलत के लिए और क्या बात हो सकती है। यानी रसूल रहमत जाने कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस महीने की निस्बत अपनी तरफ फरमाई है, और फिर हुजूर के जो मामलात और मामूलात हम तक पहुँचते हैं, उनमें भी हम तक ये खैर मुंतकिल होता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितना रमज़ान के अलावा किसी एक महीने में कसरत के साथ नवाफिल और अल्लाह के साथ अपना जो ताल्लुक़ है, खलवत है, अल्लाह के साथ राज़ो न्याज, उसका जितना एहतमाम इस एक महीने में करते, पूरे बरस में और कोई महीना जो है उसको ये इनफरादियत हासिल ना होती। जब शाबान को हम देखते हैं तो हमें अंदाज़ा होता है कि इसकी वैसे तो कई हैसियतें हैं, जैसे मैंने अर्ज़ किया, इनमें कई अहम वाक़यात हैं जो उसके साथ वाबस्ता हैं, जो उसकी अहमियत को कई गुना कर देते हैं। वैसे तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यानी इसे सदर दरवाज़ा करार दिया है रमज़ान मुबारक का, गोया इसकी तरतीब। और असहाबे रसूल ये कहते हैं कि हुजूर सारा साल ही रमज़ान की गुफ्तगू फरमाते, लेकिन जैसे ही शाबान आता तो हुजूर के मामलात और मामूलात में ख़ास तरह की तब्दीली महसूस होती। हुजूर गुफ्तगू को महदूद फरमा लेते, ज़्यादा कसरत से राज़ो न्याज, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ मुनाजात, दुआएँ और रुजू इल्लल्लाह जो है उसमें बहुत ज़्यादा कसरत आ जाती। और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से जब इस महीने को सीरत निगारों की निगाह से हम देखते हैं तो हम तक ये ख़याल मुंतकिल होता है कि इस महीने के अंदर वैसे तो तहवील किबला का एक मामला भी हमें नज़र आता है। 2 हिजरी में जो है वो काबतुल्लाह जो है बैतुल मुक़द्दस से जो हमारा किबला है इस वक्त, खाना काबा जो है जिसे हम उर्फ़ आम में कहते हैं, उसकी तरफ हमारा जो है वो किबला तब्दील कर दिया गया। मस्जिद किबलतैन का वो अज़ीम शान वाक़या जिसे ख़ुद कुरान हकीम ने अपने अंदर जगह दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के के अंदर जितना अरसा रहे, वहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो नमाज़ पढ़ने का अंदाज़ इस तरह होता था कि जब हुजूर हरम के अंदर होते तो काबतुल्लाह की तरफ सिमत इस अंदाज़ में करते कि बैतुल मुक़द्दस की तरफ भी हुजूर का रुख़ अनवर हो जाता। और जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबतुल्लाह की हुदूद से बाहर निकल के कहीं नमाज अदा करते तो उस वक्त सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बराह रास्त रुख़ अनवर जो है वो बैतुल मुक़द्दस की तरफ रहता। जब मदीना तशरीफ़ लाए तो पहले 18 महीने तक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो बैतुल मुक़द्दस की तरफ ही रुख़ अनवर करके नमाज़ पढ़ते और पढ़ाते रहे। यहाँ पर यहूदियों की तादाद बहुत ज़्यादा थी, और उनकी तरफ से जो एक मामला था वो ये था कि वो इस पर तान करते थे कि ये एक ऐसा निज़ाम हयात ला रहे हैं जो ज़िंदगी के सारे गोशों को जो है वो रोशनी फराम करेगा, और इनका अपना मामला ये है कि इनका जो रुख है वो इनका किबला जो है वो वही है जो हमारा गोया किबला इन्होंने मुस्तार ले रखा है। तो परवरदिगार आलम ने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मस्जिद नबी के नवा के अंदर मौजूद एक सहाबी जो हैं उनके यहाँ पहुँचे, और वहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब वहाँ नमाज के दौरान रब्बुल इज़्ज़त की तरफ रुजू फरमाया, ज़ोहर की नमाज़ थी,
اور دوسری رکعت میں پروردگار عالم نے سرکار ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب عطر پر سورہ بقرہ کی وہ آیات نازل فرمائیں جن کا مفہوم یہ ہے کہ ہم بار بار آپ کا آسمان کی طرف رخ انور کرنا دیکھ رہے تھے، سو ہم آپ کی منشا کے مطابق، آپ کی مرضی کے مطابق آپ کا قبلہ کیے دیتے ہیں، آپ اس طرف کر لیں۔ اسی کو مسجد قبلتین کہتے ہیں۔ آپ جو زیارت کے لیے، عمرے کے لیے لوگ جاتے ہیں تو اسی مسجد میں جاتے ہیں۔ ایک اور بڑی منفرد حیثیت جو اس شعبان کے مہینے کے ساتھ ہے، میں تیزی سے وہ بیان کرتا چلوں۔ اہل سیرہ نے لکھا کہ ویسے تو ہر مہینے کے ساتھ حضور کی ایک نسبت ہے، اس مہینے کو حضور نے اپنا مہینہ کیوں قرار دیا، تو اس کا ایک بہت بنیادی حوالہ یہ بھی ہے کہ یہ جو آیت درود ہے نا، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی والی آیت کیا ہے، اللہ اور اس کے سارے فرشتے جو ہیں اوپر سرکار دو عالم پر درود پڑھتے ہیں، اور اہل ایمان کو بھی اس کی تلقین کی گئی۔ یہ آیت کریمہ جو ہے یہ بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب عطر کے اوپر شعبان کے مہینے کے اندر نازل ہوئی، گویا یہ سرکار کا مہینہ بھی ہے اور سرکار پر درود پڑھنے کا مہینہ بھی ہے۔ اس نسبت سے عشاق کے لیے تو اس کی دوگانہ حیثیت ہے، یعنی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت بھی، اور پھر درود کی نسبت سے امتی کی بھی اس مہینے کے ساتھ جو ہے خاص نسبت اور عقیدت جو ہے وہ ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا بہرام صاحب آپ کی طرف آؤں گی کہ جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ اس کی اہمیت اور فضیلت جو ہے نا وہ بیان کی ہے، اور جس طرح انہوں نے بتایا کہ حضور کا مہینہ اس کی نسبت کی جاتی ہے، شعبان کو حضور کے ساتھ نسبت جوڑی جاتی ہے، مسلسل روزے رکھنے کا بھی اہتمام کیا جاتا تھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے، تو کیا اس کے پیچھے کی حکمت کیا ہے، ذرا یہ بھی ہمیں بتا دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وآلہ واصحابہ اجمعین۔ حضرت سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی المعروف غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ کہتے ہیں لفظ شعبان کو ہی اگر فل فارم میں لکھا جائے، وہ کہتے ہیں شعبان ایک ایبریویشن ہے، اس کو فل فارم میں لائیں تو اس کی حکمتیں واضح ہو رہی ہیں۔ شین سے مراد ہے، یعنی شین سٹینڈز فار شرف، عین سے علوف، با سے بر نیکی جس کو کہتے ہیں، الف سے الفت، اور نون سے نور مراد ہے۔ اور یہ ساری چیزیں کب حاصل ہوں گی؟ جب انسان اللہ کے حضور اس بات کا اعتراف کر لے، انتہائی عاجزی کے ساتھ سر جھکا لے اور اللہ کے حضور اعتراف کرے، اے اللہ تیرے بغیر میں کچھ نہیں ہوں، اور اپنے سارے معاملات رب کے سپرد کرتا ہے، اسے شرف بھی ملتا ہے، علوف بھی ملتا ہے، اللہ سے الفت قائم ہوتی ہے، یہی نیکی ہے، اور اس کو نور الہی حاصل ہو جاتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شعبان کو اپنا مہینہ کہا، یہ آپ کی شعبان سے محبت ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو معمول حسب سابق جو چلا آ رہا تھا وہ شعبان میں تبدیل ہو جاتا ہے، اور شعبان کو جو برکتیں رحمتیں حاصل ہیں اس کا ایک سبب اس کی ایک خاص رات ہے جس کو نصف شعبان یا شب براءت کہا جاتا ہے۔ اچھا کیوں برکتیں حاصل ہیں اس رات کو؟ یہ برکت اس امت سے نہیں، یہ شروع سے چلی آ رہی۔ حضرت مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم ایک حدیث کے راوی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت داؤد علیہ السلام نے یہ بات کہی کہ اس مہینے میں یہ جو نصف شعبان کی رات ہے، یہ رات وہ ہے جس رات میں اللہ رب العزت خود بندے سے کہہ رہا ہے مانگ کیا مانگتا ہے، تو مانگ میں عطا کرنے والا ہوں، یعنی کہ یہ اللہ کے قرب کی رات ہے۔ اور اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ روایت واضح، آپ فرماتی ہیں کہ اس رات میں نے رات کو آنکھ کھلی تو دیکھا آپ کمرے میں آرام فرما نہیں ہیں، تو میں پیچھے پیچھے گئی تو دیکھا آپ بقیع میں ہیں، جنت البقیع جو ایک قبرستان ہے، اور اسی لیے اس رات کے معمولات میں لوگ قبرستان بھی جاتے ہیں، اور حضور علیہ السلام نے وہاں اس وقت کیا ارشاد فرمایا، یہ وہ رات ہے کہ اس رات اللہ اتنا مہربان ہوتا ہے کہ قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں سے بھی زیادہ لوگوں کی بے حساب مغفرت فرما دیتا ہے۔ یہ وہ رات، اور اس رات کو نزول قرآن کی رات بھی کہا جاتا ہے۔ وہ کس طرح؟ اللہ پاک نے فرمایا ہم نے لیلہ مبارکہ، قرآن نے اس کو